औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमलियात की दुनिया में अगर बात की जाए बखूरात की, तो बखूरात बुखार से निकला है और बुखार कहा जाता है फ़ारसी ज़बान में धुएँ को, और जो अरकियात वगैरह जो भाप निकलती है पानी की, उस अमल को भी तबखीर का अमल कहा जाता है। तो ये खुशबुएँ इलाजात के भी काम आती हैं, अमलियात में भी काम आती हैं। इन खुशबुओं से भी सहर, जादू, जिन्नात का इलाज किया जाता है बग़ैर किसी अमल या अज़ीमत के पढ़ने के या कोई आयत वगैरह पढ़ने के बग़ैर भी इन खुशबुआत से इलाज किया जाता है, क्योंकि यही चीज़ें एंटीसेप्टिक हैं और जिन्नात हो या इमराज़, उनके जो जरासीम हैं वो माइक्रोस्कोपिक के बायोलॉजिकल लाइव्स हैं, ऐसी ज़िंदगियां हैं जो हमें आँखों से नज़र नहीं आती हैं, और उसको हम जब माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो हमें नज़र आता है ये बैक्टीरिया है, ये वायरस है, ये फलां है। इसी तरह जिन्नात भी एक नज़र ना आने वाली चीज़ को कहा जाता है। अरबी ज़बान में जिन लफ्ज़ जो है उस गायब शुदा आँखों से ओझल उस मखलूक़ात को कहा जाता है जो आपको नज़र नहीं आती। इसके अलावा जब इन खुशबुआत को दौराने दावत या अमल जब अज़ीमत के साथ अज़ीमत पढ़ी जाती है और बखूरात या खुशबुआत का इस्तेमाल किया जाता है, तो वहाँ से शयातीन भाग जाते हैं, जिन्नात भाग जाते हैं, खबीस जिन्नात भाग जाते हैं, और जो मोमिन जिन्नात जो खुशबुआत को पसंद करते हैं वो ठहरे रहते हैं आप लोगों की मदद के लिए। और साथ ही उस आयत करीमा का विर्द जब होता है, तो जब आप ज़बान से वो आयत करीमा वो इसमें आज़म जब पढ़ते हैं तो उसके पढ़ने से एक नूर पैदा होता है जो आपको नज़र नहीं आता। वो नूर फ़रिश्तों को नज़र आता है और एंजल्स जो हैं वो वहाँ पे आते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो आप लोगों को नज़र आएं। और क्योंकि फ़रिश्ते भी एक ऐसी मखलूक़ात हैं जो कि आपके तरह जो आपके हयाती के लिए आपकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरियात हैं वो उनकी ज़रूरियात नहीं है। मिसाल के तौर पे हम खाना खाते हैं, रोटी खाते हैं, चाय पीते हैं, कपड़े या जो चीज़ें हमारे ज़िंदगी के लवाज़मात हैं वो फ़रिश्तों के लिए नहीं है। फ़रिश्तों का जो ज़िंदगी है उसकी जो ज़रूरियात है वो ज़िक्रुल्लाह से पूरी होती हैं, क्योंकि वो नूरानी मखलूक है और वो भी खुशबू को पसंद करती हैं, तभी जाके वो आते हैं। जब औलिया इकराम या हमारे मुतक़द्दिमीन या इससे भी पहले मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के लोग, क्रिश्चन हो, जुडिज़म हो, हिंदुज़म हो, बुद्धिज़म हो, जितने भी मज़ाहिब के लोग थे
وہ جب کبھی بھی اپنے مذہبی رسومات میں یا دعا میں یا عمل کرتے تھے تو بخورات کا استعمال کرتے تھے، اور ان کا جو اصل فارمولہ ہے بخورات استعمال کرنے کا وہ میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ بخورات کون سی استعمال کرنی چاہیے اور ان کی کیا ترتیب ہے، وہ میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے یہ شمس ہے، اس کی جو خوشبو ہے مشک ہے، یعنی اگر آپ عطر لگائیں گے تو عطر مشک، اور اگر بخور جلائیں گے تو وہ سندروس کا جلائیں گے۔ کمر میں جو ہے کیوڑا ہے، عطر کیوڑا اور لوبان کو جلائیں گے۔ عطارد کے لیے ملی جلی خوشبوئیں ہوتی ہیں، اور گوگل کا جو ہے بخور جلائیں گے۔ مشتری کے لیے گلاب جو ہے اس کی جو عطر لگائیں گے، اور عود کا جو ہے بخور جلائیں گے۔ زہرا کے لیے سہاگ کا جو ہے عطر لگائیں گے، اور مستگی کا جو ہے بخور جلائیں گے۔ زحل کے لیے عطر گل جو ہے یہ مٹی کو کہا جاتا ہے، یعنی گل جو ہے یہ مٹی کو کہا جاتا ہے۔ تھوڑا یہاں پہ جیسے امیر کلال آپ لوگوں نے سنا ہوگا، یہ امیر کلال بزرگ ہے نقشبندی قادری، رحمت اللہ علیہ۔ تو عربی میں کلال کہا جاتا ہے۔ یہ کلال لفظ جو ہے نا، یہ اسے کہا جاتا ہے کمہار کو۔ کمہار وہ جو مٹی سے برتن بنائے، جو مٹی سے برتن بنائے، اور اس کو جب پرشین لینگویج میں تبدیل کیا گیا اس لفظ کو، کلال کو، تو یہ ہو گیا گلال۔ اب یہ ہو گیا ابھی پرشین فارسی میں، یہ عربی یہ فارسی میں ہو گیا۔ اور پھر جب یہی لفظ ہمارے اردو یا پنجابی میں آ گیا تو یہاں کے لوگ جو ہیں وہ بھی گل جو ہے، گل مٹی کو کہتے ہیں گل۔ تو انہوں نے کمہاروں نے اپنی ذات کہیں گلال بنا لی، کہیں پہ گل بنا لی، اور پرفیومز میں جو ہے عطر گل کہا جاتا ہے، عطر گل یہ کہا جاتا ہے، یعنی مٹی کا عطر، مٹی خوشبودار کا عطر۔ تو مقصد یہ تھا کہ اکثر لوگ اس کو عطر گل سمجھتے ہیں۔ گل جو ہے گلاب کو بھی کہا جاتے ہیں، اور مغالطے میں وہ اور چیزیں استعمال کرتے ہیں۔ تو اس سے میں نے آپ لوگوں کو مشہور بزرگ کے کاسٹ سے حوالہ دیا، اور وہی جو کاسٹس ہیں وہ ہمارے جو ہیں اپنے صوبہ سندھ میں کمار جو ہیں گلال کہلاتے ہیں، پنجاب میں کہلاتے ہیں۔ تو میں نے آپ لوگوں کی ایکسپلینیشن کر دی تاکہ آپ لوگوں کو مغالطہ نہ رہے۔ اور اس کا جو خوشبو ہے بخورات میں میاں سائلہ ہے۔ اسی طرح مریخ ہے، اس کی خوشبوات میں جو ہے لونگ آتا ہے، کالی مرچ آتی ہے، یہ بھی تیز تنگ ہے، اس کی بھی بخورات چلتی ہیں۔ اب میں بتاؤں گا وہ طریقہ جس سے آپ لوگ کسی بھی جو ہے عمل کو بنائیں گے تو آپ کو بخورات کو سلیکٹ کرنے کے لیے آسانی ہوگی۔ ایسے نہیں ہے کہ مکس آپ لوگ بنائیں، بلکہ آپ اپنی طرف سے بنائیں
जो आप सही हो। जो हर अमल होता है, हर आयत होती है, हर इसमें आदम, हर आदमी का जो बखूर होता है वो अलग होता है। मिसाल के तौर पे अगर कोई आदमी, आसिफ नाम है उसका, तो ये बुर्ज हमल हो गया, तो हम इसकी खुशबू लेंगे यहाँ से, ये हमल, ये सोर, ये जोज़ा, ये सरतान, ये असद, ये संबला, ये मीज़ान, ये अकरब, ये कोस, ये जद्दी, ये दिलो, ये होत। अब इसका फर्स्ट जो है ये एरीज़ है, इसका जो सयारा है हमल का वो मरीख है। तो हम लौंग को सिलेक्ट करेंगे, लौंग डालेंगे, काली मिर्च डालेंगे, इनमें से कोई भी एक चीज़ भी मिल जाए तो भी बेहतर है। और इसके साथ जो है पांचवा खाना क्योंकि तस्दीस है इसके साथ, ये तस्दीस रखता है, तस्दीस। या इसे सिक्सटाइल डिग्री कहा जाता है, सिक्सटाइल, ये डिग्रीज होती है। तो पांचवें खाने से हम इंतखाब करेंगे, तो इसका पांचवा खाना शम्स है, तो हम वहाँ से सिंदरूस लेंगे। नवा खाना जो कि उनके गुरु सयारे का खाना है, और ये भी सिक्सटाइल है, यहाँ भी ये भी सिक्सटाइल में आता है। तो अब इसका जो है मुश्तरी है, तो मुश्तरी का जो है ऊद है। अब हम ये तीन चीज़ें और चौथी जो आप आयत पढ़ेंगे, जो भी आयत पढ़ेंगे, मिसाल के तौर पे आप इससे इंतखाब करेंगे या इससे, तो भी इसमें ऑटोमेटिक आ गया। तो अब ये तीनों चीज़ों का पाउडर, लौंग, सिंदरूस, ऊद, इन तीनों चीज़ों का पाउडर बुर्ज हमल वालों के लिए इसका बखूर हो गया ये। और यही बखूर बुर्ज असद वालों का और बुर्ज कौस वालों का, इनका ये बखूर हो गया। हर रूहानी अमल में वो लोग इसको कर सकते हैं। चौथा जो बखूर होगा वो जो इंतखाब करेंगे, अगर कोई ख़ास इसमें आदम, तो उसका इंतखाब करेंगे। तो इसी तरह से उन चीज़ों का इंतखाब करके अलहदा से मुरक्कब बनाया जाता है। ऐसा नहीं है कि आप सातों सयारों का जो बखूर है वो मिला के जला लें। तो उनमें से कुछ बखूरात आपके दुश्मन सयारों के होंगे और कुछ आपके दोस्तों के होंगे, लेकिन ये तीनों बखूरात जो मैंने निकाले हैं इस तरीके से, ये आपके अशी रूहानियत के नज़ूल में, आपके अशी रूहानियत की तरक्की में ये संग बुनियाद का काम करेंगे। तो बखूरात को अमलियात में इस्तेमाल करने का मैंने फार्मूला दे दिया है। ये आज तक आप लोगों को यूट्यूब की दुनिया में किसी आमिल ने नहीं बताया, किसी को पता होगा भी तो भी नहीं बताया, लेकिन मैंने आप लोगों के लिए ये आसान तरीन बताया है कि किस तरह से आप लोग बखूरात को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई ख़ास इसमें आज़म आप पढ़ते हैं तो फिर उसको ऐड करना पड़ेगा आयत के मुताबिक। अगर आयत या इसमें आज़म आप कोई भी यूज़ करते हैं, मिसाल के तौर पे आप ज़हरा की आयत पढ़ते हैं तो फिर मुस्तगी डालेंगे, लेकिन अगर नहीं डालते, आपने इंतखाब इन 4 हरूफ में से किया है, अलिफ, लाम, ऐन, या, मीम और फ़ा,
ان 5 حروف میں سے آپ نے آیت یا اسم اعظم انتخاب کر لیا ہے کیونکہ وہ آپ کے 6 ٹائل ہیں، تو پھر آپ لوگوں کو یہ 3 ہی جو ہے 3 بخورات ہی استعمال کرنے پڑیں گے، اور اس کے پڑھنے سے روحانیت میں ترقی، فائدہ اور دنیا آخرت جو ہے بہتر ہو جاتی ہے، روحانیت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ بخورات کے ذریعے جو علاجات کیے جاتے ہیں وہ بھی ایسے ہی ہیں۔ میں آپ لوگوں کو بات نکلی ہے تو بتا دیتا ہوں وہ کس طرح سے ہوتا ہے۔ اس میں پڑھنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ہم مسلمان ہیں تو ہم ایسی بیری کا درخت ڈھونڈیں گے جو بیری مسجد کے صحن میں ہو یا کسی مدرسہ کے صحن میں ہو، تو اس بیری میں اسپیشلی وہ جنات بیٹھیں گے جو قرآن مجید کے عالم، فاضل اور نیکوکار جنات ہوں گے۔ اگر وہاں سے 7 پتے کم از کم، ویسے زیادہ ہوں تو بہتر ہے، ان پتوں کو لے کے آپ خشک کریں گے، اور خشک کرنے کے بعد ان بخورات کو جو میں نے بتایا ہے ہر مریض کے نام کے مطابق، ان بخورات کو اس خشک پتوں میں ملا کے، اور سب سے پہلے کوئی نہ کوئی صدقہ دینا ہوگا، جیسے مرغا یا کوئی چیز، تو وہ دیں گے، اور مریض کو اس کا بخور دیں گے، تو جادوئی جناتی اثرات جو اس مریض پہ ہوں گے وہ ختم ہو جائیں گے۔ لیکن اگر آپ فرض کریں کہ غیر مسلم ہیں، تو ان کے علاقے کے حساب سے ان کے جو مندر ہوں گے وہاں پہ اگر جو درخت ہوں گے تو وہاں پہ اس قسم کے جنات بیٹھتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر وہاں پہ سفیدے کا درخت ہے، پیپل کا درخت ہے، یا کوئی اور درخت ہے، پودا ہے، تو پھر ان پودوں کے پتے لے کے ان کو جب خشک کیا جائے گا، پاؤڈر بنایا جائے گا، تو پھر ان میں یہ بخورات شامل کیے جائیں گے، اور ان کا اگر بخورات کو جلایا جائے گا، مریض کو اس کا دھواں دیا جائے گا، دھونی دی جائے گی، تو اس کے جو اثرات ہوں گے اس سے وہ جنات بھاگ جائیں گے۔ لیکن اس میں بھی شرط یہ ہے کہ وہ اپنے حساب سے صدقات ضرور دیں۔ تو میں نے آپ لوگوں کو ان کی افادیت کے بارے میں بتایا کہ یہ جادو جنات کا بھی علاج ہیں، آپ کے روحانیت کے کا بھی علاج ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی العزیز آپ لوگ اس سے استفادہ کریں گے۔ خدا حافظ۔